अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे भाइयों, प्यारी प्यारी बहनों, प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है सभी खैर व आफियत से होंगे। पाकश व्लॉग से मोहम्मद आरिफ गुल हाज़िर खिदमत है। आज आपके सामने हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की जसारत चाहूँगा। ये हदीस भी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह खातून जन्नत, जन्नत की औरतों की सरदार हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिलेटेड है। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसाल से पहले फरमाया कि मेरी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाओ, और फरमाया कि आप चलती भी थीं तो ऐसे जैसे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चला करते थे, यानी स्टाइल चलने का भी वैसा ही था जैसे बाबा का था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और फरमाया कि हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बोलने का स्टाइल भी नबी पाक से मिलता जुलता था। सुभान अल्लाह। रफ्तार और गिरफ्तार दोनों चीज़ें बिल्कुल 100% नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मशाबा थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को पास बुलाया और कान में चंद बातें कहना शुरू की। ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी को पास बुलाया और कान में आहिस्ता से कुछ कहना शुरू कर दिया। राज़ व न्यास की बात थी जो आपने अपनी बेटी के कान में कह दी। आप लोग गौर व फिक्र करेंगे कि बेटी से भी राज़ और न्यास की बातें होंगी। जी हाँ, होंगी, क्योंकि बाप बेटी का प्यार ही इतना ज़्यादा था कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी बेटी से बातें की। आप नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी बेटी के कान में जो बातें कहीं तो आपकी प्यारी बेटी रोने लग गई। फिर आपने अपनी प्यारी बेटी के कान में कुछ बातें कहीं तो आपकी प्यारी बेटी फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हंसने लगी। ये वाक़या गुज़र जाता है। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये सब कुछ अपनी आँखों से देखती हैं और बाद में मौका पाकर अपनी बेटी फ़ातिमा ज़ोहरा से दरियाफ़त करती हैं कि आए फ़ातिमा, मैं चूँकि आपकी माँ हूँ, लिहाजा मैं आपका हंसना और रोना जानना चाहती हूँ कि बाबा ने आपके कान में क्या कहा और आप क्यों हंस पड़ी थी या पहले आप क्यों रो पड़ी थी। तो यकीन मानिए भाइयों और दोस्तों, बहनों और बुज़ुर्गों और प्यारे प्यारे बच्चों, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत आयशा की बातों का जवाब नहीं दिया, खामोश रह गई। लेकिन कुछ ही अरसा के बाद अपने बाबा इमामुल अंबिया वजाए कायनात इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो बाद में हज़रत आयशा सदीक़ा फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने पास बुलाती हैं और पूछती हैं
کہ اے فاطمہ اب تو بتا دو آقا انعامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کیا کہا کہ آپ رو دیں، اور پھر آپ سے کیا کہا کہ آپ ہنس دیں؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کہنے پر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا، اے اماں جان، اے اماں جان، جب میرے بابا نے میرے کان میں یہ کہا کہ بیٹی ہو سکتا ہے کہ میں دنیا میں نہ رہوں، ہو سکتا ہے کہ میں دنیا میں نہ رہوں، تو بیٹا صبر سے کام لینا، مشکل آ جائے تو حوصلے سے کام لینا، اور اپنے آپ کو رب کریم کے سپرد کر دینا، کوئی بات نہ کرنا، جو حکم الہی ہوگا اس کو بجا لانا۔ تو میں یہ سن کر غمزدہ ہو گئی اور میں اپنے ہانسوں کو نہ روک پائی، اس لیے رو دی اور فرمایا، اے اماں عائشہ، جب میرے بابا نے امام الانبیاء نے سرور کائنات نے میرے کانوں میں یہ کہا کہ بیٹا صبر سے کام لینا، لیکن ایک خوشخبری بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ جنت میں جنتی عورتوں کی سردار ہوں گی، اور جنت میں سب سے پہلے جو میرے سے ملاقات کرے گا وہ اے بیٹا فاطمہ تم ہوگی۔ تو اس پر میں ہنس دی۔ بھائیوں اور دوستوں، بہنوں اور بزرگوں، تقریباً حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد تقریباً 6 ماہ ہی گزرے تھے کہ بی بی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار بھی اس دنیا سے کوچ کر گئیں، اور پھر میرا اور آپ کا یقین محکم ہے کہ جو کچھ بابا نے اپنی بیٹی کے کان میں کہا ہوگا انشاءاللہ ویسا ہی ہوگا۔ سب سے پہلے ملاقات بابا کی اپنی بیٹی سے ہوگی، اور پھر جنت میں جانے والی عورتوں کی سردار بھی آپ کی بیٹی ہوں گی۔ مجھے اور آپ کو اور ہماری مائیں، بہنوں اور بیٹیوں کو فخر ہونا چاہیے اگر وہ صحیح معنوں میں دین اسلام کو لے کر چل رہی ہوں گی، تو وہ بھی جنت میں جائیں گی، اور وہاں جنت کی عورتوں کی سردار سے ملاقات ہوگی، تو پھر کیا ہی منظر ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ کیا میرے بچوں، میری بیٹیوں، کیا آپ خاتون جنت کے راستے قدم پر چلنا پسند کرو گی؟ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ ضرور کرو گی، انشاءاللہ انشاءاللہ۔